बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, गुज़श्ता 25 बरसों की पाकिस्तान की सहाफ़ती और सियासी तारीख़ की सबसे बड़ी खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं। एक ऐसी बड़ी खबर, एक ऐसे वक्त में जब इमरान खान के खिलाफ साइफर केस और इमरान खान के खिलाफ 9 मई के मुकदमात बनाकर गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से उनको फिक्स करने की कोशिश की जा रही है। आपके सामने रखने जा रहा हूं होश उड़ा देने वाली और कानों से धुआं निकालने वाली खबर। एक ऐसा इंकशाफ के जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। नवाज शरीफ की जानिब से पाक फौज को बदमाश फौज करार देने की तारीख की सबसे बड़ी खबर की तफसील आपके सामने, और फिर बताऊंगा कि जब इमरान खान को गद्दार और दहशत गर्द करार दिया जा रहा है साइफर और 9 मई के मामलात में गैर कानूनी और गैर कानूनी तरीके से फंसाकर, और जब नवाज शरीफ को पाकिस्तान का मसीहा बनाकर वेलकम किया जा रहा है खुफिया हाथों की जानिब से, ऐसे वक्त में कि जब इमरान खान पर आज फर्द जुर्म आयद होने का इम्कान है और जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कुछ फैसले महफूज कर लिए, खसूसी अदालत आज अडयाला जेल के अंदर अहम तरीन केस की समाअत करने जा रही है, ऐसे वक्त में आपके सामने रखूंगा उस शख्स नवाज शरीफ की खबर जिसको हीरो बनाकर पेश किया जा रहा है, जो पाक फौज को बदमाश करार देने की तारीख की सबसे बड़ी खबर है। और ये जनाब एक इश्तिहार का मामला है और इश्तिहार अखबार के अंदर छपा, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। पहले मैं आपको बताऊं जनाब, साइफर केस के ऊपर हाई कोर्ट में इमरान खान की जमानत और इखराज मुकदमा की दरखास्तों पर फैसला महफूज कर लिया गया है। डिलेइंग टैक्टिक्स हैं ये डेफिनेटली, और इसके अंदर जनाब स्पेशल प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी ने दलाइल दिए कि चेयरमैन पीटीआई ने साइफर केस की मालूमात पब्लिक तक पहुंचाई और यह साइफर सीक्रेट एक्ट डॉक्यूमेंट था जिसकी मालूमात पब्लिक नहीं की जा सकती थी। इसके बाद आपको नवाज शरीफ का वो कारनामा आपके सामने रखेंगे कि जिसके बावजूद पाक फौज के खिलाफ, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इस किस्म की गंदी जुबान, इस किस्म की अपने हलफ की खिलाफ वर्जी, और उसके बाद आज भी वो क्यों पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के फेवरेट हैं, इमरान खान का बुग़्ज़ है इसकी वजह, या कोई और मामलात हैं। और फिर रिजवान अब्बासी साहब ने आज अदालत के सामने यह कहा कि इमरान खान के जुर्म की सज़ा 14 साल कैद या सजाए मौत बनती है, तो नवाज शरीफ के इस जुर्म की क्या सजा है, उन जिस पर जो है वो सजा देने की बजाय उनको फूलों के हार पहनाकर आलमी इस्टेब्लिशमेंट और मुल्की इस्टेब्लिशमेंट के जरिए उनको वेलकम किया जा रहा है। मौसूफ राजा रिजवान अब्बासी साहब ने फरमाया कि सीक्रेट डॉक्यूमेंट पब्लिक करने पर वज़ीर-ए-आज़म आइन के आर्टिकल 248 के तहत उन्हें इस्तिस्ना हासिल नहीं। और अब पूछेंगे आपके सामने ये खबर रख के सबूतों और दस्तावेजात की रोशनी में, हवा में बात नहीं करेंगे, और पूछेंगे कि यहां पर पाकिस्तान का कौन सा जो है वो एक्ट लगता है। अच्छा, फिर उसके ऊपर एक उन्होंने पूरी डिटेल दी और उसके बाद फिर पता चला जनाब के जो है वो इमरान खान के खिलाफ जो है ये जो मुकदमात हैं इस पर इमरान खान की जो दरखास्तें हैं फैसला महफूज कर लिया गया। जमानत और इखराज मुकदमा की दरखास्तें इमरान खान की थीं। दूसरी जानिब आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के खिलाफ साइफर केस की समाअत अडयाला जेल में होने जा रही है। खसूसी अदालत के जज अबुल असनाद मोहम्मद जुल्करनैन साइफर केस की समाअत करेंगे। क्या उनके सामने नवाज शरीफ की जानिब से पाक फौज को बदमाश फौज करार दिए जाने का इश्तिहार भी उनके पेश नजर है? क्या नवाज शरीफ को भी कहीं पूछा जाएगा? और जनाब ये जो फर्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर कर रखी है, आज इस पर साइफर केस में दोनों पर फर्द जुर्म आयद होने का इम्कान है, और कहा यह जा रहा है कि जनाब सख्ती से कार्रवाई का जो है वो आगाज किया जाएगा। और वकील सलमान सफदर 8 वकला उनके समेत अडयाला जेल में दाखिल होंगे, उनको इजाज़त है। सलमान सफदर हैं, उमैर नियाजी हैं, खालिद यूसुफ हैं। और दूसरी जानिब मैंने आपको बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला जो है वो इमरान खान की दरखास्तों के ऊपर जो है वो महफूज कर लिया है। अब आगे बढ़ते हैं और यहां हम आपको बताएंगे जनाब इस वक्त जो जंग ग्रुप के वड्डे एंकर, वेले कलम निगार और मुलाजम सहाफ़ी हैं हामिद मीर साहब, जो नून लीग, नवाज शरीफ और मरियम नवाज के
फेवरेट सहाफ़ी रहे। आजकल उनके प्रोग्रामों या कॉलम्स के ऊपर ना जाइए, उनका ये बाकायदा तौर पर तरीका कार है, उन्हें पता है रेटिंग हासिल करने का तरीका कि किस वक्त उन्होंने क्या बात करनी है। सिर्फ ये नोट कीजिए कि जब इमरान खान की हुकूमत को गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से गिराया गया था तो मौसूफ हामिद मीर कहाँ खड़े थे? वो नून लीग के बड़े एंकरों के, मरियम नवाज के, सबके फेवरेट सहाफ़ी हैं। उनके 2 कॉलम मैं आपके सामने रखूंगा, सबूत आपको फराम करूंगा कि जो उन्होंने नवाज शरीफ के खिलाफ अपने इन कॉलमों के अंदर दस्तावेजी सबूत दिए। 2 किताबों के साथ आपके सामने रखूंगा, रंगीला वज़ीर आज़म अमजद हुसैन साहब ने लिखी और रायवेंट साजिश असद खरल साहब ने ये भी दस्तावेजी सबूत मैं आपके सामने शुरू करने लगा हूं। 16 जुलाई 1999 औसाफ का कॉलम है और 22 जुलाई 1999 औसाफ अखबार में कलम कमान से छपने वाले ये दोनों कॉलम हैं। हामिद मीर के उनकी तरफ जाने से पहले अखबार की एक खबर आपके सामने रखना चाहता हूं। फ्रंटियर पोस्ट की 6 साल पुरानी खबर है। नवाज शरीफ हैज इनडायरेक्टली पब्लिश्ड द रोग आर्मी प्रिंट एड इन अमेरिकन न्यूज़पेपर इन 1999। और आगे फ्रंटियर पोस्ट की जो खबर है वो ये बताती है कि जनाब नवाज हायर्स Liberty Global to defame Pakistan Army. He had indirectly published the rogue army advertisements in American newspaper in 1999. The deposed corrupt prime minister is using all his resources and contacts to settle his score with anybody who helped in removing him from the prime ministership or even those who did not help him being not removed. The Frontier Post contacted both in writing and verbally to get the version from Roberta Global, but till date no response has been heard from them. और हवा में बात नहीं कर रहे, ये मैं आपके सामने खबर भी रख रहा हूं, ये उसका अक्स है। 6 साल पहले फ्रंटियर पोस्ट जलील आफरीदी साहब की खबर है, ये आप पढ़ सकते हैं नवाज शरीफ के हवाले से। अच्छा, अब मैंने आपको कहा कि दस्तावेजी सबूत आपके सामने रखेंगे। जनाब हवा के अंदर बात नहीं करेंगे, बुलाना है अगर किसी कोर्ट के अंदर तो हमें बुलाइए, हम ये सबूत आपके सामने रखते हैं। और इनको भी बुलाइए जिन्होंने ये कॉलम लिखे हैं। 16 जुलाई 1999 जवाब कौन देगा के उन्वान से ये जनाब हामिद मीर साहब का कॉलम है। और इस कॉलम में मौसूफ फरमाते हैं, क्या किसी वजीर या मुशीर ने अपने महबूब वज़ीर आज़म को मशवरा देने की कोशिश की, ज़रूरत महसूस की कि अमरीकी और बरतानवी अखबारात में पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ शाया होने वाले इश्तिहारों का जवाब देना चाहिए? ये नवाज शरीफ के हवाले से ज़िक्र किया जा रहा है। ये है जनाब कॉलम और ये हमारे पास महफूज है, इसकी बाकायदा फाइल बनी हुई है। नवाज शरीफ का जिक्र कर रहे हैं। 12 अक्टूबर 1999 अभी नहीं आया, अभी नवाज शरीफ की हुकूमत मुशर्रफ ने गिराई नहीं, ये 16 जुलाई 99 की खबर है। अच्छा जनाब, आगे चलकर वो फरमाते हैं, इन इश्तिहारों में पाकिस्तानी फ़ौज को एक ऐसी बदमाश फौज करार दिया जा रहा है जिसकी उंगली एटम बम के बटन पर है। इस इश्तिहार में यह तासुर दिया गया है कि पाकिस्तान में सिविल हुकूमत की बजाय असल इक़्तिदार फौज के पास है और भारत के खिलाफ जारियत की जिम्मेदार पाकिस्तान की सिविल हुकूमत नहीं बल्कि फौज है। अगर यह इश्तिहार वाकई सच्चा होता तो क्या वज़ीर आज़म नवाज शरीफ टेलीविज़न पर आकर मुजाहिदीन की वापसी का ऐलान कर पाते? सच तो यह है कि पाकिस्तानी फ़ौज की तरफ से आईनी हदूद की पाबंदी का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए भारतीय प्रोपेगेंडे का जवाब देने की कोई ज़रूरत महसूस नहीं की गई। क्या हमारी हुकूमत किसी अमरीकी और बरतानवी अखबार में यह इश्तिहार शाया नहीं करवा सकती कि भारत की इंतहाई शरीफ फ़ौज ने गुज़श्ता 10 साल के दौरान मकबूजा कश्मीर में लाखों अफराद को कत्ल और हज़ारों ख़वातीन को इसकी असमत दरी की है? अगर हुकूमत यह जवाब नहीं देना चाहती तो फिर यह जवाब मुजाहिदीन और पाकिस्तानी फ़ौज को देने दिया जाए। ये तो अब अमरीकी बरतानवी अखबारों में नहीं बल्कि कारगिल के पहाड़ों में दिया जाएगा। अच्छा, अब मोहतरम नवाज शरीफ ने खुद भी खामोशी इख्तियार किए रखी और कोई जवाब ना दिया तो वो अवाम, तारीख और अल्लाह को कोई जवाब ना दे पाएंगे। 16 जुलाई, अब इसमें बज़ाहिर कॉलम में लिखा गया कि ये इश्तिहार कहीं और से छपा और ये इसका जवाब नहीं दे रहे, लेकिन आगे चलकर इसकी मज़ीद तफसील भी हम आपके सामने रखते हैं। 22 जुलाई में जनाब वो फरमाते हैं कि सैयद खुर्शीद शाह ने एक अहम सवाल उठाया पार्लियामेंट के अंदर, पूछा कि मग़रबी अखबारात में पाकिस्तानी फ़ौज के खिलाफ बड़े बड़े इश्तिहार शाया हो रहे हैं। ये 22 जुलाई की 1999 दस्तावेजी सबूत इंशाल्लाह आपके सामने रखेंगे। हवा में कोई बात नहीं होगी, हम किधर जा रहे हैं। हामिद मीर के कॉलम का अनवान और सैयद खुर्शीद शाह ने अहम सवाल उठाया और पूछा कि मग़रबी अखबारात में पाकिस्तानी फ़ौज के खिलाफ बड़े बड़े इश्तिहार शाया हो रहे हैं, लेकिन हुकूमत ने
کوئی جواب نہیں دیا. آخر کیوں؟ سقوط ڈھاکہ کے بعد ذوالفقار علی بھٹو ایک شکست خوردہ ملک کے وزیر اعظم کی حیثیت سے شملہ گئے اور 80,000 جنگی قیدیوں کی رہائی کے علاوہ کئی ہزار کلومیٹر کے پاکستانی علاقے پر قبضہ کروا کر واپس آئے. لیکن آپ فاتح کارگل کی حیثیت سے واشنگٹن گئے تھے, آپ وہاں سے کیا لے کر آئے؟ اور پھر یہ سوال انہوں نے اٹھایا اپوزیشن نے کہ اعلان واشنگٹن کے بعد وزیر اعظم سیدھے لندن اور وہاں سے سعودی عرب کیا کرنے گئے؟ اب بھی یہی پوچھا جا رہا ہے کہ لندن سے سعودی عرب کیا کرنے گئے, وہاں سے دبئی کیا کرنے آئیں گے؟ سعودی عرب اور دبئی جو کہ عالمی اسٹیبلشمنٹ کے طور پر امریکہ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, نواز شریف کی بڑی بیکنگ کرتے ہیں, اور اب نواز شریف صاحب لندن سے سعودی عرب اور وہاں سے پاکستان آ رہے ہیں. اور جناب آگے چل کر اپوزیشن نے ان سے یہ سوال بھی پوچھا کہ کیا ہمیں آپ یہ آگاہ کریں گے کہ آپ یہ ملاقاتیں وہاں پر کس سے کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں؟ کوئی آگاہ نہیں کرے گا, ابھی بھی نہیں آگاہ کیا جائے گا. یہ دونوں چیزیں آپ کے سامنے میں نے ایک ایسے ماحول کے اندر رکھی ہیں. ابھی میں کتاب کے ثبوت آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ جناب رنگیلا وزیر اعظم کتاب ہے امجد حسین صاحب کی, اور میں مجبور ہوں اس کے اندر جو اشتہار بھی جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنے کے لیے. میں نہیں دکھانا چاہ رہا تھا, پاک فوج کا احترام ہے, لیکن یہ دیکھیے ثبوت بھی پاکستان کی جو نئی جنریشن ہے اس کے سامنے رکھنا ضروری ہے. یہ اس اشتہار کا عکس ہے. روگ آرمی آپ کو نظر آ رہا ہے جو مبینہ طور پر نواز شریف حکومت کی جانب سے پاکستان فوج کے خلاف روگ آرمی کے عنوان سے شائع ہونے والے اشتہار کا عکس. A state within a state, a modern rogue army, its finger on the nuclear button, اس قسم کی چیزیں اس کے اندر لکھی ہوئی ہیں. 5 decades long legacy of lies and lawlessness. یہ زبان ہے کہ 50 سال سے وہ جھوٹ بول رہے ہیں, lawlessness. اب آپ کو لے کر آتے ہیں اس کتاب کے اقتباس کی جانب, اور یہ ایسے ماحول میں ہو رہا ہے کہ جب عثمان ڈار کا انٹرویو, صداقت عباسی کا انٹرویو, فاروق حبیب صاحب کی پریس کانفرنس, اور ان کے ذریعے عمران خان کو 9 مئی اور سائفر کے معاملے کے اوپر غدار اور دہشت گرد قرار دینے کی کوششیں اور اس قسم کی خبریں پروموٹ کی جا رہی ہیں کہ عمران خان کو سزائے موت یا عمر قید ہو سکتی ہے. ایسے ماحول کے اندر اس طرف کیا کسی کا دھیان نہیں؟ یہ تو ایسی خبر ہے کہ جس کے اوپر تو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ہاں نہ صرف ریڈ الرٹ ہونا چاہیے, بلکہ پاکستان کے اہم ترین اور سینئر جرنیلوں کو عمران خان کی یاد آنی چاہیے, ان کے وہ پیغامات یاد آنے چاہیے جو وہ پاک فوج کے حوالے سے اب بھی پی ٹی آئی کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے شیئر ہوتے ہیں کہ آپ نے عمران خان سے بھی زیادہ پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. عمران خان نے اپنی آخری تقریروں میں بھی یہی بات کی, اور ہمیشہ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان سے زیادہ پاک فوج کی پاکستانی عوام کو ضرورت ہے. اور یہ انہوں نے کہا بار بار کہ آپ نے پاک فوج کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی. اور ان کے خلاف کیا ہو رہا ہے؟ سائفر اور 9 مئی کے معاملے کے اوپر صرف ایک پاکستان کی عزت نفس کے لیے امریکہ اور عالمی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سٹینڈ لینے پر کیوں یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اس کی وجہ یہ ہے. اور دوسری جانب یہ وہ صاحب جن کا نام نواز شریف ہے, حامد میر کے ثبوت. اب اس کتاب کی روشنی میں اس کتاب کے ثبوت, نواز شریف نے فوج کے خلاف ڈس انفارمیشن پھیلانے کے لیے باقاعدہ ایک میڈیا سیل قائم کر رکھا تھا. اس سیل میں سہولیات سیف الرحمان نے مہیا کر رکھی تھیں. رقم سابق وزیر اطلاعات مشاہد حسین سید کی وزارت فراہم کرتی رہی, جبکہ خلیل ملک اس کے انچارج تھے. یہ منظم سیل بلو ایریا اسلام آباد ریڈکو بلڈنگ میں واقع تھا, جہاں افواج پاکستان کے خلاف کالم تحریر کروانے, مضامین شائع کروانے اور فوج کی خفیہ راز افشا کر کے فوج کو بدنام کرنے کا کام ہوتا. اور یہ کام اندرون اور بیرون ملک یکساں طور پر جاری تھا. مجھے عدالت نہ بلائیے جناب, اس کتاب کے مصنف کو عدالت بلائیے, نواز شریف صاحب اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے یہ ریکویسٹ. اور پھر آگے چل کر پاکستان کے نامور صحافی رائے اسد خان کھرل میڈیا کے ذریعے فوج اور بے نظیر کی کردار کشی مہم کے عنوان سے اپنی کتاب رائے اینڈ سازش میں لکھتے ہیں, فوج کے خلاف مضامین شائع کروا کر ان کو بڑی مقدار میں سرکاری خرچ پر خرید کر مفت تقسیم کرنے اور بھجوانے کے لیے بھی باقاعدہ انتظام کیا گیا تھا. اور صرف ایک ڈائجسٹ جس میں فوج کے خلاف رپورٹ شائع ہوئیں, جی بالکل اشارہ میں سمجھ گیا ہوں کیونکہ یہ اردو ڈائجسٹ تھا اور لال بالوں والے ایڈیٹر الطاف قریشی کا ذکر ہے. 25 لاکھ روپے کی خطیر رقم سے انہیں نوازا گیا, اور سرخ سر والے مذکورہ ایڈیٹر نے کارگل کے موضوع پر کئی اقساط پر مشتمل حق کے نمک ادا کیا تھا. سرخ سر والا یہ ایڈیٹر جو اپنے رسالے کے علاوہ دوسرے اخبارات میں بھی کالم لکھتا ہے, جی بالکل اب بھی لکھتے ہیں جنگ اخبار میں. دراصل صحافیوں کا سعید میدی ہے کہ موصوف نے ملک بھر میں کوئی بڑا شہر نہیں چھوڑا جس میں اس کا ذاتی پلاٹ نہ رہا. اور رہا کا لفظ اس لیے استعمال کیا ہے کہ یہ شخص اس قدر چالاک ہے کہ جو ان کو پلاٹ بطور صحافی رشوت کے ہاتھ لگتا ہے فوراً بیچ کر دام کھڑے کر لیتا ہے تاکہ کسی قسم کے فنگر پرنٹ کہیں نظر نہ آئیں. یوں تو اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھونے بلکہ اشنان اور استنجا کرنے والے صحافیوں کی کمی نہیں.
اب وہ جملہ ہے، غور سے سنیے، سابق چیئرمین پی ٹی وی پرویز رشید کو پاک فوج کے خلاف مختلف کالم نگاروں سے کالم لکھوانے اور ایک اشتہاری مہم تیار کروانے کے لیے وفاقی حکومت کی طرف سے 17 لاکھ روپے دیے گئے۔ یہ زر کثیر جو ہی پرویز رشید کے ہاتھ لگا، ملکی اخبارات میں کارگل کے حوالے سے مختلف کالم نگاروں نے پاک فوج کے باقاعدہ لتے لینے شروع کیے اور افواج پاکستان کو کارگل کا غیر ضروری محاذ کھولنے اور وطن عزیز کی سلامتی کو داؤ پر لگانے کا قصوروار ٹھہرایا جانے لگا۔ یہ سلسلہ یہیں پر ختم نہیں ہو جاتا، بلکہ سابق حکمرانوں نے امریکی صدر بل کلنٹن اور واجپئی اور یہ ثابت کرنے کے لیے کہ کارگل ایشو میں ان کی رائے یا مرضی شامل نہیں تھی، سب کچھ فوج نے بتائے بغیر کیا۔ انہوں نے اپنے ہی ملک کے خلاف ایک غیر ملکی اخبار میں روگ آرمی کا اشتہار چھپوایا۔ اس اشتہار کی اشاعت کے بعد افواج پاکستان کی دنیا بھر میں تضحیک ہوئی اور سابق حکمرانوں اور ان کے حواریوں نے اس اشتہار کی اشاعت کے خلاف ایک لفظ بھی منہ سے نہیں نکالا، بلکہ باقاعدہ طور پر اس بات کا انہوں نے تاثر بھی دیا کہ یہ بات مکمل طور پر درست ہے۔ آپ کے کمنٹس بڑے امپارٹنٹ ہیں، آپ کے لائکس اور شیئر بڑے امپارٹنٹ ہیں اس ویڈیو میں۔ اس ویڈیو کو پھیلائیے اور یہ ثبوت پاکستانی عوام کو، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ تک، اعلیٰ حلقوں تک پہنچائیے کہ کون تھا وہ شخص جو پاکستان کی آرمی کو روگ آرمی کہتا رہا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔